बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सियासत टुनाइट के आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं शुमाइला चौधरी। हमारे आज के एजेंडा में शामिल हैं अवाम की फलाह और सहूलत हुकूमत की अव्वलीन तरजीह, 9 मई में मुलव्वस मुजरमान को सजाओं का सिलसिला जारी, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और ट्रंप भारतीयों के असाब पर सवार। इस पर माहिराना राय देंगे रिजवान रजी, अमीन हफीज और जवाद फैजी साहब। अस्सलाम वालेकुम जी आप तीनों को। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जश्न आज़ादी, आज़ादी का बड़े खूबसूरत झंडे लगाए हुए हैं। बिल्कुल जी, 14 अगस्त आने वाला है जी। रजी दादा, हमारा तो अगस्त हमारा स्टार्ट हो गया है और जश्न हमारे आज से ही शुरू हो गए। हमारे बुजुर्ग तो चल पड़े थे ना अपने घरों से। हाँ जी, मेरा ख्याल है इस मौके पे फिर जरा खुशी से चाय पीना तो बनती है ना। हाय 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 चाय तो बनती है। रजी दादा, वैसे तो जुम्मा मुबारक साथ आपको दोनों को। अच्छी खबर है बिस्मिल्लाह, आज़ादी के दिन पे अगस्त के महीने की पहली और अच्छी खबर सबसे पहली ये है कि शरीका नू अग ला दी है। नवे बेस्ट फ्रेंड ने हमने नहीं लगाई, वो बुनियादी तौर पे हमारे बेस्ट फ्रेंड से ज्यादा और उनको भारत को गुस्सा बहुत। नहीं, मैं यही कहूंगी कि अमेरिका ने तुहाडे शरीका नू अग ला दी है। टैरिफ जो था वो आप पर उन्होंने 19% और भारत पे 25% लगा दिया। जी, बुनियादी तौर पे हम पे भी दोनों पे 30% तय हुआ था। फिर भारत गया, उन्होंने जाके नेगोशिएट किया तो उन्होंने 25% किया। तो हमने जाके, मैंने जैसा कि आपको पहले बताया था कि हमने जाके कहा देखें जी हमने 6 तैयारे गिराए हैं। उन्होंने कहा उन्होंने 25% और आप पे 19%। 6 का असल में मेरी बात सुनिए, अभी हाय हाय नहीं करना। आप पहले बात समझे, जो बात आपने की है ना, जरा अमीन हफीज अपने मुनफरिद और अछूते स्टाइल में बताते हैं प्लीज। जब 30% टैरिफ की बातें हुई अमेरिका की तरफ से, तो हमारा हमसाया है शरीक नस्या गया। उन्हें जाके क्या कि अमरीका बहादुर ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਡੇ ਤਲਕਾਤ ਬੜੇ ਬੈਸਟ ਹੈਗੇ ਨੇ ਤੇ ਜ਼ਰਾ ਨਹੀਂ ਪਾ ਦਿਓ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਦੀ ਪਾਤੀ ਹੋ ਨਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ 30% ਤੋਂ 5% ਘਟਾਇਆ। कितना 5% घटा के 25 कर दिया। ठीक है, हमें उन्होंने 30% पे रखा और कितना कर दिया 19%, मतलब 11% कम कर दिया। आय हाय हाय शरीका ने लग गई ये आय हाय आग आग। 25 के बाद जो उन्होंने डिस्काउंट दिया है ना हमें 25 से 19 का, वो 6 है। वो हमारे जो कारकर्दगी की बुनियाद पर। असल में जो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप है, उसको कहते हो ना आई लव यू अमरीकी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप साहब, उन्होंने जो पाकिस्तान के साथ प्यार की पिंगे डालनी शुरू कर दी है ना, और इंडिया के साथ जो उन्होंने जो उसकी औकात में रखना शुरू कर दिया है। हाय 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 हाय, वो बहुत जरूरी है। वैसे मेरा एक गिला है ट्रंप साहब से, जहां उन्होंने 6 का डिफरेंस रखा है, 6.5 का करते आधा तो हमारा त्रा निकालने की भी परसेंटेज बनती है। अच्छा, उसमें ना बात ये है कि अमेरिका को इससे पहले अगर आपको याद हो तो यूरोप भी अमेरिका को शट अप कॉल दे चुका है। यूरोपियन यूनियन के जो सरबराह हैं उन्होंने बकायदा इंडिया को डांटा है और भारत ने उसके ऊपर कोई रिस्पॉन्स ही नहीं किया, चुप ही कर गए, कूटी गया, पी गया कि जनाब हमारी यूरोप से भी बेइज्जती हुई है। और अब अमेरिका की तरफ से भी बेइज्जती शुरू हो गई है उसकी। और इंडिया पे सिर्फ 25% नहीं है भाईजान, 25% प्लस जुर्माना है। हाँ। हमें अपने 19% से ज्यादा खुशी जो है ना वो उनके 25% जमा जुर्माने के ऊपर है। वो दोबारा 30 से ऊपर काम गुजर जाना। सही है। तो ये बेहतरीन मौका है पाकिस्तान के एक्सपोर्टर के लिए, खास तौर पे टेक्सटाइल के हमारे एक्सपोर्टर और स्टील प्रोडक्ट के एक्सपोर्टर। जो है आपको पता है चाइना से बहुत सारी हम स्टील लेकर उसकी प्रोडक्ट्स बनाते हैं और अमेरिका एक्सपोर्ट करते हैं। खास तौर पे वो जो स्टील के वो जो होते हैं ना जिसके अंदर किताबें रखते हैं, रैक्स बनते हैं, एक रैक को दूसरे के अंदर ऐसे करके फंसा के, तो फिर वो अमेरिका के अंदर जितने भी इस वक्त जा रहे हैं वो पाकिस्तान से उसके बेचते जा रहे हैं। तो उनकी एक्सपोर्ट भी बढ़ने का इम्कान है। लेकिन एक बात जो है जो कि बच्चे पूछते हैं और मैंने आज घर पे भी बताई और आपने चूंकि नहीं पूछा तो इसलिए मैं लाजमी बताऊंगा। हमें पता नहीं है कि ये ट्रंप साहब को हमारी मोहब्बत क्यों इतनी जाग पड़ी है। मैंने उन्हें वहां पे भी अर्ज किया और यहाँ पे भी किए देता हूँ
ये ट्रंप साहब हमारी मोहब्बत में नहीं बल्कि भारत के ऊपर उनको गुस्सा बहुत है। देखिए अच्छा, वो अपना गुस्सा निकाल रहे हैं बेसिकली। 9/11 के बाद ना इस इलाके के अंदर हमें सिर्फ ये कहा गया कि हम अफगानिस्तान के अंदर अमेरिका के फ्रंट लाइन इत्तेहादी हैं, ठीक है जी, और हम अमेरिका के जनाब नॉन नेटो एलाई हैं। इसके अलावा हमारे साथ अमेरिका ने कोई मोहब्बत नहीं की, और सारी मोहब्बत उसने एप्पल की फैक्ट्रियों से लेकर अच्छा। और मैन पावर को अन्यवा अमेरिका में इंपोर्ट करने तक सारी सहूलतें उसने इंडिया को दी, भारत को दी। और इसके इवज उन्होंने कहा कि आप जो हैं इस खित्ते में, यानी कि भारत इस खित्ते में नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर है। आपने हमारी तरफ से यानी यूरोप और अमेरिका की तरफ से मुंह देना है चाइना को, चाइना का करना है मुकाबला, ठीक है। अब जनाब हो गया मई, ठीक है, पाकिस्तान ने 6 और 7 की रात फेंटना शुरू किया है और 10 तक चीखें निकल गई। वो जो कहते थे कि पाकिस्तान 96 दिन तक जंग सस्टेन नहीं कर सकेगा, हमने कहा ओए 96 बड़ा है हमारे पास 96 घंटे में फैसला करने वाले लोग हैं, सही ठीक है ना जी। और 10 की सुबह जो है 9 बजे मोदी साहब जो थे वो जाके लेटे हुए थे ट्रंप साहब के पांव के अंदर के महाराज ये करवाएं। उनका ये कहना है कि 25 साल हमने इंडिया पे इन्वेस्ट किया है, यूरोप और अमेरिका ने रल मिल के कि ये खड़ा हो, और ये इसने चाइना के सामने तो क्या खड़ा होना था, पाकिस्तान के, इसने पाकिस्तान के सामने लेट गया। एक बात, दूसरी बात जो एक इंडियन माहिर दफाई माहिर परवीन साहनी ने कही, ठीक है, उन्होंने कहा कि 1971 के अंदर भारत ने पूरी दुनिया में एक बात एस्टेब्लिश की कि अस्करी हवाले से भारत पाकिस्तान से ज्यादा मजबूत मुल्क है, ठीक है, और ये सौदा उन्होंने कारगिल से लेके अब तक बेचा, ठीक है। कहता 10 मई की सुबह 2025 की सुबह दूध का दूध पानी का पानी हो गया कि भारत कभी भी पाकिस्तान दिफाई हवाले से पाकिस्तान के हम पल्ला था ही नहीं। ये साजिशों के जरिए, अपनी प्रॉक्सीज के जरिए, मुक्ति बहानी एंड वो अपने मीडिया के जरिए, अपनी फिल्म इंडस्ट्री के जरिए, प्रोपेगेंडा टेक्निक के जरिए, अल्लाह भला अमलन सिफर, अल्लाह भला अमलन सिफर टेक्नोलॉजी में, मीडिया टेक्नोलॉजी में, जैसे हमारे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने अता तारड़ साहब ने जिस तरह मीडिया वार, मैं कहता हूं हकीकी जंग से पहले ही हमने उनको लंबा डप्पा के, जैसे पहलवान नहीं पड़ते आई पट्टा के ऊपर हाथ मार के इंज इंडिया नु थल्ले सुटिया, इंज कलाबाजी ला के। मैं आज देख रहा था ये जो टैरिफ के हवाले से शमैला, पाकिस्तान अमेरिका सारी दुनिया में तकरीबन 69 ममालिक में उसकी तजारत का सारा मैं वो डाटा देख रहा था, तो उसमें उसने तकरीबन 41% तक टैरिफ जो है ना वो आयद किया, और पाकिस्तान को 19%। अब मैं देख रहा था कि पाकिस्तान अमेरिका की तजारत का हुज्जम क्या है, तो पिछले साल सिर्फ हम उसको डाटा थोड़ा सा मैं बताता हूं कि पिछले साल पाकिस्तान से जो अमेरिका में हमने बरामदात की हैं वो 5 अरब 83 करोड़ रुपए की थी, तकरीबन 6 अरब डॉलर, तकरीबन 6 अरब डॉलर ना। और जो अमेरिका से पाकिस्तान में चीजें दरामद हुई हैं वो 1 अरब 74 करोड़ डॉलर के करीब है, यानी कि तकरीबन 4 अरब डॉलर का साथ पाकिस्तान जो है ना हाय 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 छा गया था। और अब जब 19% टैरिफ लगा है तो अन्नी पै जाएगी टेक्सटाइल के शोबे के अंदर ना। ये जो हमारी पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स हैं इनमें 20 से 30% तक बड़े आराम से इजाफा हो जाना है पहले साल, क्योंकि 1 अगस्त से ये टैरिफ इम्पोज हो चुका है, ठीक है। तो इसलिए सेलिब्रेशन इसलिए बनती है, अमेरिका हमारी मोहब्बत में कम और अपने गुस्से में ज्यादा है, क्योंकि उनकी सारी इन्वेस्टमेंट जो 25 साल के अंदर उन्होंने वीजों की शक्ल के अंदर इनको दी है, मतलब कि आप इतने लोग इधर भेज लें, ठीक है, और ये लोग वहां पे पहुंच के तो वहां पे इन्होंने सिखों की टारगेट किलिंग शुरू कर दी। तभी मैंने कहा कि आज का प्रोग्राम जो है अच्छी खबर से ही शुरू किया जाए, तो अच्छी खबर तो मैंने आपको दे दी। हुकूमत को जब जहां मौका मिलता है आवाम को रिलीफ देना अब उनका अव्वलीन तरजीह हो चुकी है। सही बात है अमीन साहब। हाँ जी। अब उन्होंने चीनी चोरों के खिलाफ जितना बड़ा माफिया था ना, अब शिकंजा वो कहते हैं ना तेज कर दिया है या गिरफ्त तेज कर दी है और पकड़ना शुरू कर दी है। उन्होंने कहा कि चीनी चोर जितने भी बड़े माफिया थे ना उनका नाम ECL में डाले,
یہ جو پہلے باہر بھاگ جاتے تھے نا باہر نہ بھاگنے جائیں. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں آپ کو یہ بتاؤں, جیسے رضی دادا پہلے بھی اور جواد فیضی صاحب بھی کئی دفعہ چینی کے حوالے سے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے اقدامات کی تعریف کر چکے ہیں. وہ تعریف نہیں ہے, یہ جس کو کہتے ہیں نا احتساب اپنی ہی فیکٹریوں سے شروع وہ کیا. جیسے کہتے ہیں نا کہ تعریف وہ ہوتی ہے جس میں حقائق ہوں. یعنی کہ اگر امین حفیظ شمائلہ کی تعریف کرے کہ شمائلہ آج بہت اچھی لگ رہی ہے, اس نے دیکھو یہ جو اللہ تعالیٰ نے یہ خواتین ہے نا, ان کا تو میں کہتا ہوں بہت زیادہ ہمیں ادب اور احترام, خصوصاً ورکنگ لیڈیز کا تو بہت زیادہ ہمیں انہیں ورک پلیس پر رسپیکٹ دینی چاہیے. جب ہم تعریف کرتے ہیں تو بات ایویڈنس کے ساتھ آتی ہے. پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے اپنے گھر سے اپنے اولاد پر سب سے پہلے سختی کر کے ان کے اوپر کڑی نگاہ رکھ کے سی سی ٹی وی کیمرے لگا کے ایف بی آر کے لوگ تعینات کر کے ثابت کر دیا کہ میں گھر سے یہ جو احتساب کا عمل ہے وہ شروع کروں گا. اور نتیجہ کیا ہوا کہ انہوں نے آج چینی کے جتنی بھی شوگر ملوں کے معاملات ہیں اس میں میں ڈیٹا دیکھ رہا تھا کہ تقریباً 18 مل مالکان جو ہیں, شوگر مل مالکان 18 ان کے نام ای سی ایل لسٹ میں ڈال دی. ٹھیک ہے کہ باہر نہ بھاگیں. یہ چھوٹی بات نہیں ہے. پھر اس کے بعد ایف بی آر کے جو اہلکار ہیں وہ شوگر ملوں پہ تعینات کر دیے ہیں. کڑی نگاہ رکھیں, شوگر ملوں میں جو چینی کے ذخائر ہیں وہ ایف بی آر نے اور دیگر اداروں نے ان کا ڈیٹا سارا اپنے پاس لے لیا ہے. کس شوگر مل میں چینی کے کتنے ذخائر ہیں اور ایکس مل ریٹ جو شوگر مل والے یہ کہتے ہیں کہ وہ 165 روپے ایکس مل ریٹ ہے, جبکہ حکومت بتا رہی ہے کہ اوپن مارکیٹ میں 175 174 روپے اس کا ریٹ ہے. لیکن کہیں کہیں اس کی خلاف ورزی ہو رہی ہے, یہ ریٹ 180 190 روپے تک بھی چینی فروخت ہو رہی ہے. اور یہی وجہ ہے. میں نے لاہور میں ایک کنزیومر سے پتا کیا ہے ذاتی طور پہ, ابھی پروگرام شروع ہونے سے پہلے, انہوں نے کہا جی 173 روپے کلو خرید کے لایا ہوں, ابھی آپ سے بات کرنے سے تھوڑی دیر پہلے. لیکن دیکھیے اس پہ آپ تنقید کیجئے, اس وقت بے نقد تنقید جاری ہے میاں صاحب کی, شہباز شریف صاحب کی ذات کے اوپر بھی, اور چونکہ ان کے صاحبزادے سلمان شہباز کی مل ہے اس حوالے سے بھی. میں آپ کو جو چیز بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے, یہ طریقہ واردات ہر سال ہوتا ہے کہ ہر دوسرے یا تیسرے سال ہوتا ہے کہ پہلے چینی ایکسپورٹ ہوتی ہے پھر امپورٹ کر لی جاتی ہے. ٹھیک ہے, اس دفعہ اور زیادہ تر یہ ہوتا ہے افغانستان تاجکستان کے نام کے اوپر. اس دفعہ چینی صرف ان ممالک کو نہیں گئی اور بھی ممالک کو گئی. اور پچھلی دفعہ جب کرشنگ سیزن کا آغاز ہوا ہے تو اس وقت چینی کی اجازت, ایکسپورٹ کی اجازت دے کے انہوں نے کرشنگ سیزن کا آغاز کیا تھا. صحیح. لیکن پہلے جو کچھ ہوتا رہا ہے اس سے یہ کام مختلف کیوں ہے؟ کیونکہ اس دفعہ باقاعدہ ان سے ریٹرن معاہدہ کیا گیا تھا, اور اس ریٹرن معاہدے کے اندر انہوں نے لکھ کے دیا تھا کہ چینی کی قیمت 140 روپے سے اوپر نہیں جائے گی. کنزیومر پرائس کی بات ہو. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اب یہ جو لکھا ہوا ہے نا, شہباز شریف صاحب کہتے ہیں مجھے یہ امپلیمنٹ کر کے دیں. بالکل صحیح ہے, امپلیمنٹ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. رانا تنویر صاحب وہ انڈسٹریز کے ہیں میرا خیال ہے, یا ایجوکیشن کے ہیں, یا فوڈ کمیٹی جو بنی تھی نا اس کو انہوں نے ہیڈ بھی کیا تھا, جو اس کے موضوع کے اوپر کمیٹی بنی تھی. وہ مختلف رپورٹیں لے کے جاتے ہیں, وہ کبھی کہتے ہیں چینی کی کوئی کمی نہیں ہے پاکستان کے اندر. مجھے ویسے بائی دا وے حکومت پاکستان نے اس وقت ساری چینی جو ہے اس کا کنٹرول حاصل کر لیا سپلائی چین کا. ٹھیک ہے جی, ایف بی آر کے ذریعے, ایف آئی اے کے ذریعے سارا کچھ کر لیا. لیکن پھر بھی نظام جو ہے ان کو پکڑائی نہیں دے رہا یا دے گا, اس کے لیے بڑی سخت مانیٹرنگ کی ضرورت ہے. لیکن شہباز شریف صاحب کی ایک ہی ڈیمانڈ ہے میری اطلاع کے مطابق, وہ کہتے ہیں جی یہ معاہدہ ہوا تھا. ہاں جی ہوا تھا, تبھی آپ نے ایکسپورٹ کی اجازت دی. ٹھیک ہے, اب اس کو امپلیمنٹ کر کے دیں, لیٹر اینڈ سپرٹ میں امپلیمنٹ کر کے دیں. ٹھیک ہو گیا. 140 سے اوپر چینی گئی تو جو کام انہوں نے ایک اور کر دیا ہے اس کی بھی بات کر لے, اس کا بھی اپریسیشن بنتا ہے کہ پیٹرول کی قیمت جو ہے اس میں خاطر خواہ کمی آئی. شہباز شریف صاحب کو جہاں پہ موقع ملتا ہے عوام کو ریلیف دینے کی پوری کوشش کرتے ہیں. قیمت بڑھنے کے اوپر جس نے جتنی گالیاں دی تھی نا, اب وہ اتنی تعریفیں کریں.
نہیں کرتے میں نا. سوشل میڈیا والوں کو کہہ رہا ہوں یہ جو شریک ہے نا ہمارا اور اس حکومت کا, برداشت نہیں ہوتی کمی بھی کیسے کر لی, کیسے مینج کر رہے ہیں. وہ جو پیٹرول بڑھتے ہیں نا طوفان کھڑا کر دیتے ہیں. اب 7 روپے 54 پیسے کم ہو کے اس کی جو مارکیٹ پرائس ہوئی ہے 264 روپے 61 پیسے. اچھا یہاں پہ نا میں ایک اور بات کرنا چاہ رہا ہوں, آپ کی بات پوری ہو جائے. پاکستان نے نا رشیا سے آئل امپورٹ کیا, ٹھیک ہے, میرا بریک کا ٹائم ہے, میں بس آخری بات, پاکستان نے رشیا سے آئل تھوڑا سا امپورٹ کیا, ریفائن کیا, اور اس کے بعد وہ سلسلہ بند کر دیا, ٹھیک ہے. بہت اس کے اوپر جو ہیں وہ لوگوں نے جناب تنزیہ اور سوشل میڈیا عادت بن چکی ہے ان کی, گالم گلوچ کیا. جب کچھ نہ ہو تو بس پھر یہی کچھ کرنا ہے. آج جب انڈیا کے خلاف ٹرمپ نے سب سے بڑا جرم یہ لگایا اور یورپین یونین نے کہ آپ رشیا سے آئل خریدتے ہو بالکل اور ٹریڈ ہم سے مانگتے ہو, تو مجھے اس فیصلے کے اوپر خوشی ہوئی کہ ہم نے بر وقت یہ آئل کی امپورٹ جو تھی 1-2 کنسائنمنٹیں لے کے پھر بند کر دی, کیونکہ ہمیں پتا چل گیا تھا کہ امریکہ بہادر مستقبل میں اگر ہمارے اوپر وہ پابندیاں لگا دے گا ہم 25 کروڑ لوگ افورڈ نہیں کر سکتے, صحیح, ہماری جان کو عذاب آ جائے گا. آپ دیکھیں تو صحیح ایران کے اندر کیا حال ہے وہاں کے عام عوام کا. تو ایک اچھا فیصلہ تھا, دور اندیشی کا فیصلہ تھا, مصدق ملک صاحب عقل مندانہ فیصلہ تھا, اور فیصلے وہی ہوتے ہیں جو ٹائم پہ لیے جائیں. یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹی سی بریک, اسٹے ود اس. جب زمین نے پکارا سوچا نہ ہم نے دوبارہ. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. فیضی صاحب, آپ کا کویسچن رہ گیا تھا. پی ٹی آئی والوں کی دلی مراد پوری ہوئی ہے, پھر بھی وہ ناراض ہیں, پتہ نہیں کیوں. ان کی خواہش تھی کہ 9 مئی کے فیصلے یوں جلدی آئے, کیس اٹھا کے سپریم کورٹ میں لے گئے, وہاں سے آرڈر لے آئے کہ فیصلے کیوں نہیں آ رہے. اب اگر فیصلے حق سچ پر آئے ہیں تو اب بھی وہ پریشان ہیں. ایسے ہی ہے شمائلہ, جو اس سے پہلے آپ جس طرح پیٹرول کی قیمت کی بات کر رہے تھے نا, اور اس میں اگر پیٹرول کی قیمت بڑھ جائے تو وہ شہباز شریف یا حکومت نے بڑھائی ہے, اور کم ہو جائے تو یا تو بولنا ہی نہیں, بولنا بھی ہے تو کہنا جی عالمی مارکیٹ میں کم ہوئی ہے نا جی, بڑا احسان تو نہیں کیا نا. اب یہ جس طریقے سے یہ گفتگو کرتے ہیں نا, پہلے ہی اب 9 مئی دیر از نو ڈاؤٹ پاکستان کی تاریخ کا سیاہ ترین واقعہ ہے. پاکستان کے جو در و دیوار ہلانے کی مضمون کوشش تھی ناکام تھی, لیکن اس کے باوجود انہوں نے جس طرح شہداء کی تصدیق کی, جس طرح جنا ہاؤس کو, اور میں ہر شہر کا نام نہیں لے سکتا, میں بہت ساری جگہوں پہ خود گیا ہوں اور میں دیکھ کے آیا ہوں, وہ کرب دیکھ کے آیا ہوں, وہ خواتین کو مل کے آیا ہوں جو تیسری منزل پہ تھی, دھواں تھا, ان کی جان کو خطرہ تھا, وہ باہر نکلے تو یہ دبوچنے کو تیار تھے, اور وہ اندر رہتی ہے تو مرنے کو تیار ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے دیکھا کہ دوسری تیسری منزل سے کس طرح لوگوں نے چھلانگیں لگائی دھوئے کے باعث, اور اس کے بعد وہ اپاہج ہوئے, معذور ہوئے. میں یہ بڑا ہولناک ہے, اٹ واز ریئلی ہارریبل. اور اس پہ آپ نے بالکل ٹھیک کہا, پہلے کہتے تھے کہ جی جلدی کرو جی, مکاؤ جی, لائے ثبوت, بتائیں, سب کچھ کریں, اگرچہ بڑی دیر کی مہربان آتے آتے, اور اس کے باوجود جب فیصلے آئے ہیں تو اب سچی بات ہے میں حیران ہوں, اور کل سے میں دیکھ رہا ہوں کہ جو تو بری ہو رہا ہے اس پہ کوئی بات نہیں ہے, اور جو اندر ہو رہا ہے اس پہ معاملات ہیں جن کو سزائیں مل رہی ہیں. یہ سزائیں ملنی چاہیے, سزائیں بہت پہلے ہو جانی چاہیے تھی, لیکن اب یہ صورتحال ہے کہ اب معاملہ پھر ایک دفعہ یہ جدھر لے جانا چاہتے ہیں ادھر جائے گا نہیں, مگر عدالتی احکامات ماننے کو بھی تیار نہیں ہے. اگرچہ ان کی لیڈرشپ جو موجودہ ہے اور سارے ہی قانون دان ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ عدالتوں کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے اور اس طرف جائیں گے, ان کا حق ہے, لیکن یہ نہ کریں کہ اس موقع پر آ کے پھر سے وہی رٹی رٹائی طوطا کہانیاں. اگر وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈا پور صاحب, ان کو وہ تو ٹرائل میں ہی نہیں آئے, ورنہ کام لگ جانا سی,
लिहाजा वो बहुत सारे केसेस में है। अभी तो एक अदालत में वो गए हैं, वही वो जो बनी गाला वाली थी, वो शहद वाली बोतलें जो थी, उस पे चले गए हैं, अभी उस पर भी गुफ्तगू होनी है। अभी उनका अपना वकील वक्त मांग रहा है। लिहाजा मैं आता हूँ वापस 9 मई पे। 9 मई पाकिस्तान की तारीख में जो दिन गुजरा है, मैं समझता हूँ कि इस पर जितनी सजा हो सके दे दी जाए, ताकि एक तो मुजरिम को सजा मिले, दूसरी जानब ये अब भी बाहर बैठे अंदर बैठे हिंदुस्तान से फितनतुल हिंदुस्तान के साथ मिलके इनकी जमात के कुछ लोग या इनके सपोर्टर्स या बैरून मुल्क बैठे हुए सो कॉल्ड जो इमेज मेकिंग और लॉबिंग का काम करते हैं और वो बनाते हैं हवा और फिजा, लिहाजा उन तक भी ये काम हो जाने चाहिए, बल्कि हो चुके हैं कि ऐसी किसी भी हरकत की गुंजाइश मौजूद नहीं है। कानून अपना रास्ता बनाएगा और पूरा बनाएगा। और मैं समझता हूँ कि जिसका नाम आया है, बेहतर तो ये होता कि खुद गिरफ्तारियां दे दे, छुपके ना फिरे, गायब ना हो, लिहाजा कानून के मुताबिक चले। यार अगर मसला भी है तो हीरो तो बनोगे ना, जिस तरह बानी साहब महात्मा साहब बन गए हीरो हरियाणा में बैठे हुए। बिल्कुल सही। ये तो अमीन साहब, जैसे अभी बात कर रहे थे कि सबको सजाएं नहीं हुई, उनके जो काफी बड़े बड़े नाम हैं उनके लीडर्स को बरी भी किया गया है, बेगुनाह भी हुए हैं। शाह महमूद कुरैशी, उनके बेटा जैन कुरैशी और फवाद चौधरी, बड़े बड़े नाम हैं जो कि अदालतों में पहले तो बड़े दिलेर थे, उनकी बीवी भी बात करती है, फिर वो कैसे भाग रहे थे सांस चढ़े हुए, तो दुनिया ने देखा। मैंने कहा स्पीड में मैं जिक्र कर जाऊं। नहीं, उनका जिक्र इस तरह ना करें। क्यों? वो जो हैं वो एहतरामन खड़े होके करूं कि आप किस तरह से डर के भाग के और सांस फूला हुआ था और भागते फिर रहे थे कोर्ट कचहरियों की सड़कों पे, हमने देखा, हमने सरेआम देखा, बच्चों ने देखा। अमीन साहब, अगर उनको छोड़ा है तो वो कह रहे हैं जी फैसले बिल्कुल ठीक आए, जिनको सजा हुई है वो कह रहे हैं जी फैसले ठीक नहीं आए। ये जो जिनको छोड़ा है वो रजी दादा भी बता रहे थे उनको गद्दार बोल रहे हैं। नहीं, इस पे मेरी बात सुन लीजिए, थोड़ी सी ले लीजिए। मैंने कहा कि चले मैं आपकी इजाजत से। सर जी, बात ये है कि इस वक्त सबसे बड़ा मसला ये है कि पीटीआई में हर वो शख्स जो कि बाइज्जत बरी हो जाता है, किसी और पार्टी में कोई शख्स सियासी मुकदमे से बाइज्जत बरी हो तो उसको मुबारकबाद देते हैं, हाल पहनाते हैं, उसका जुलूस निकाल के गाड़ियों का और उसको घर लेके जाते हैं। ठीक है, ये वो वाहिद जमात है जिसमें जो शख्स बरी होता है वो गरदार होता है, एजेंसियों का एजेंट होता है, ठीक है, और दुश्मनों का प्लांट शुदा बंदा होता है। यानी कि उस शख्स को अपनी इज्जत बचानी मुश्किल हो जाती है जो कि बाइज्जत तौर पे बरी हो। यानी कि बाइज्जत शख्स की कोई जगह ही नहीं है पीटीआई के अंदर। मैं आपको ये बताऊं, ये जो बातें हैं ना, इसमें शुमाइला आपका जो सवाल है जी, उसमें देखें ये मामलात अदालतों में आए, अदालतों में बकायदा एविडेंस आई, और ये एविडेंस कोई मतलब हवाओं में नहीं थी। ये आज ये जो गैजेट है ना हर एक के हाथ में, मोबाइल, ये हर बंदा कैमरामैन है, हर बंदा जर्नलिस्ट है। इतनी ज्यादा फुटेज बनी 9 मई के वाकयात की कि वो शख्स जिनको बकायदा बार बार टीवी स्क्रीन पे दिखाया गया, जिनके अल्फाज मौजूद हैं, जिनके चेहरे मौजूद हैं, जो स्पॉट जहां पर उन्होंने सिक्योरिटी अदारों को उन पर हमले किए, जहां से जो हमारी तंसीबात हैं, दिफाई तंसीबात, उन पर हमले किए, वीडियो मौजूद है। जहां उन्होंने शोहदा की जो उनकी मुजस्मों की बेहुरमती की, मतलब कोई शख्स, अब अगर कोई शख्स एक हमारे शहीद की मुजस्मे को उठा के अपने सर के ऊपर रख के, और मैं वो अल्फाज नहीं कह सकता, वो जो वीडियो हमने देखी, मतलब कलेजे के ऊपर हाथ पड़ता है कि जिन्होंने वतन के लिए सीने पे गोलियां खाई और दुश्मन को उड़ा के रख दिया, आप उनके मुजस्मों को पांव के नीचे रोंद रहे हैं। आपको शर्म आनी चाहिए। आपने जो हरकतें की हैं, ये आने वाली नस्लें, कौन क्या, मुल्क क्या, आपके अपने बच्चे आपको माफ नहीं करेंगे जो हरकतें आपने की। अच्छा, जब अदालतों के सामने सारी एविडेंस आई, जिनके बिल्कुल मैं जो मुखरे नहीं मैं कह सकता, जिनके बूथे बड़े क्लियर थे अटैक करने में, अब उनको अगर सजा मिली है, और जिनके बूथे क्लियर नहीं थे, जो वहां पर मौजूद नहीं थे, जैसे फवाद चौधरी बताते हैं कि वो यहां पर थे, वहां पर थे, सुप्रीम उन्होंने अपनी अदालत में जहां मुकदमे जेर समात थे, इंसदाद दहशत गर्दी अदालत है, उन्होंने बकायदा एविडेंस के साथ बताया कि मैं इधर हूं, मैं उधर हूं। अदालत ने बड़े गौर से तमाम मामलात को 2 साल तक
ان کو دیکھا, چھانبین کی ہے. چھانبین میں کی. یہاں پہ نا ایک امپورٹنٹ بات کرنا جو ذمہ دار نہیں تھے ان کو رہا کیا, میں آپ کو جو ذمہ دار تھے ان کو سزائیں دی. پی ٹی آئی کے دور کے اندر ہمارے ایک دوست ہیں, بہت عزیز اور قریبی دوست, وہ ڈپٹی اٹارنی جنرل کے عہدے پہ رہے. 9 مئی کے واقعات کے اندر ان کی ہمشیرہ کا جو بیٹا تھا وہ بھی تھا, ملوث تھا. انہوں نے اس کا کیس خود لڑا. ٹھیک ہے. تو میں نے ان سے پوچھا کہ پیارے بھائی آپ بتائیں, سچ تو یہ کہتے ہیں کہ ایویڈنس نہیں ہے, ویڈیو فوٹیج نہیں ہے, سب ہے. تو اس نے کہا ایک ایک چیز موجود ہے رضی صاحب, تصاویر الگ موجود ہیں, ویڈیو فوٹیج الگ موجود ہے, اور میں نے وہ فائل دیکھی ہے, پڑھی ہے. یہ تو عدالت نے بہت لینینٹ ویو لیا ہے ان کے ساتھ. صحیح. ٹھیک ہے. مطلب میکسیمم سزا ہی 10 سال تھی. نہیں, مطلب کہ اس کے ساتھ بھی بہت کچھ ایڈ کیا جا سکتا تھا, عدالت نے وہ نہیں کیا. اور خاص طور پہ ہر وہ شخص جس نے سنجیدہ طریقے سے اپنا مقدمہ لڑا ہے, میں فواد چودھری صاحب کا اس لیے آپ کو کہہ رہا تھا, فواد چودھری صاحب نے اپنا مقدمہ عدالت کے اندر بڑی سنجیدگی سے لڑا. ویری گڈ. ٹھیک ہے. انہوں نے ایویڈنس فراہم کرنے کے اندر عدالت کی سپورٹ کی ہے. پی ٹی آئی والے تو آدھے تو سے زیادہ تو اس عدالت میں جانا ہی چھوڑ گئے تھے جب ہر بات مکمل ہو جائے. میں یہ بتا رہا تھا, اب اگر آپ اس کو قومی اسمبلی پہ لے آئیں, 9 مئی کا واقعہ ہے, مظاہرے ہر جگہ ہو رہے ہیں, دنیا دیکھ رہی ہے, لائیو ٹی وی چینلوں پہ دکھایا جا رہا ہے. قومی اسمبلی کو لے لیتے ہیں. قومی اسمبلی میں پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ جو ارکان ہیں وہ 83 ہیں. ہاں جی. ان 83 ارکان قومی اسمبلی میں سے 52 ارکان ایسے ہیں جن کے اوپر 9 مئی کے حوالے سے مقدمات ہیں. اب ان میں سے 4 کو یہ سزائیں ہو چکی ہیں. اب ذرا جمع تفریق کر کے دیکھیں, 83 ٹوٹل ارکان ہیں پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ, 52 کے اوپر 9 مئی کے حوالے سے مقدمات سماعت ہیں, 4 کو فیصلہ آباد کے کیس میں سزائیں ہو چکی ہیں. باقی ہے ابھی, باقی کتنے بچے؟ 48. باقی 48 بچے. اچھا, 48 جو ہیں ان کے معاملات بھی زیر سماعت ہیں اور ابھی ان کے فیصلے بھی آنے ہیں. عطا اللہ تارڑ صاحب نا ہمیشہ ایک شعر پڑھا کرتے تھے اس وقت جب ان پہ بہت ظلم اور زیادتیاں ہو رہی تھی, جب ان کی حکومت روکنا بس ایک گل سمجھانی ہے. نہیں یار, تینوں ظلم تو ڈکنا نہیں, بس ایک گل سمجھانی ہے, ویلے دی واگ ویریا ساڈے ہاتھ بھی ہیں. اب بتائیں نا ذرا کہ جب ویلے کی واگ آئی ہے اور کایا پلٹی ہے, رضی دادا بتائیں ذرا. میں اس پہ خوش نہیں ہوں. نہیں, ہم بھی خوش نہیں ہیں, اسی لیے یہ بات سمجھا رہے ہیں کہ دیکھیں جب ان کو سزائیں مل رہی تھی یہ بہت خوش ہو رہے تھے, مٹھائیاں بانٹی جا رہی. جی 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 جی, ہم سیلیبریٹ بھی نہیں کر رہے, اور نہ ہی ہم میں سے کسی نے, ہم دکھی ہیں. پاکستان کے اندر سیاست کا چہرہ جو ہے وہ مطلب گہنا رہا ہے. ٹھیک ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. سیاسی کارکنوں کو سیاسی سرگرمی کی بنیاد کے اوپر سزا نہیں ملنی چاہیے. بالکل نہیں ملنی چاہیے. یہ بات دہرانے کے بعد میں امین حفیظ صاحب آپ سے پوچھتا ہوں, کیا یہ سیاسی سرگرمی تھی؟ نہیں نہیں سر, میں آپ کو بتاؤں, یہ جو سیاست ہوتی ہے نا, سیاست میں ڈائیلاگ ہوتے ہیں, سیاست میں ٹیبل پہ بیٹھتے ہیں, سیاست میں گفتگو لیکن شنید نہ ہوتی ہے. وہ سیاست سے آئے تھے, نہ ان کو سیاست کا پتہ تھا, نہ وہ سیاسی لوگ تھے, اسی لیے تو آج بھی ان کو تکلیف اور اس وقت بھی ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی. یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹی سی بریک, واپس آتے ہیں اور پھر یہی سے کنٹینیو کریں گے. مارکہ حق یوم آزادی پر پی ٹی وی کے زیر اہتمام ملی نغموں کا مقابلہ. 14 اگست کو 14 لاکھ روپے نقد جیتنے کا شاندار موقع. اگر آپ کے نغموں میں مارکہ حق کا جوش اور آزادی کی مہک ہے تو اپنے بہترین ملی نغموں کے ویڈیوز 5 اگست تک ہمیں بھیجیں. منتخب ملی نغمے 1 اگست سے 14 اگست تک پی ٹی وی پر نشر کیے جائیں گے. وطن سے اپنی محبت کے گیت بھیجنے کے لیے پی ٹی وی کی ویب سائٹ ptv.com.pk وزٹ کریں, سانگ کمپٹیشن پر کلک کریں اور فارم پر کر کے اپنے ملی نغمے کا گوگل ڈرائیو یا وی ٹرانسفر لنک سبمٹ کریں.
या पीटीवी की वेबसाइट पर फॉर्म डाउनलोड करके पुर करें और ईमेल के जरिए अपने गाने का लिंक भेज दें। पहले 3 बेहतरीन नगमों का ऐलान 14 अगस्त को किया जाएगा। पहला इनाम 7 लाख रुपए, दूसरा इनाम 4 लाख रुपए और तीसरा इनाम 3 लाख रुपए। याद रखें, वीडियो भेजने की आखिरी तारीख 5 अगस्त है। वेलकम बैक रजी दादा और अमीन साहब। ये इनकी तो बातें जितनी शुरू करें ना उतनी ही बढ़ती जाएंगी, कम है। बाकी सही बात है, जब ये सब कुछ कर रहे थे, तोड़ फोड़ कर रहे थे, अपने ही मतलब पाकिस्तान का नुकसान कर रहे थे, किसी का क्या करना है। बड़ी बड़ी एज के एक्सपायरी डेटों के, अब मैं आप लोगों को नहीं कह रही, उनको कह रही हूँ जो बाबाज थे, अपनी जिंदगियां बड़ी अच्छी से याशी से खाते पीते गुजार चुके थे। वो जो उन्होंने न्यू जनरेशन को, यूथ को वर्गलाया, कच्चे जहन थे ना, नुकसान तो रजी दादा उनका हुआ, सिवाय तो उनको मिली, फ्यूचर तो उनके खराब हुए। अब बात कर लेते हैं जरा शरीकों भारत की। उनकी पार्लियामेंट में एक ही नाम गूंज रहा है, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर शाह साहब, बस। और बड़ा माशाल्लाह हमसे ज्यादा बेहतर तरीके से वो नाम लेते हैं और पूरा नाम ले रहे हैं। कह रहे हैं जी उन्हें संडल हाथ कर देता है। देखिए, अगर मैं जो होता ना किसी मीडिया का इंचार्ज, फर्ज करें पीटीवी का एमडी होता, मैं और कुछ ना करता, मैं कहता कि ये जो 2 दिन की प्रोसीडिंग चल रही है ना भारत की लोकसभा यानी कि कौमी असेंबली के अंदर, उसको लाइव काट का सारे चैनल्स लाइव दिखाएं। सारे चैनल मैं पीटीवी पे लाइव करता हूँ, पीटीवी पे ना, प्राइवेट को भी दिखाना चाहिए। प्राइवेट दिखाएं या ना दिखाएं, जहां तक मेरा हुक्म चलता है ना, ठीक है। मैं अताउल्लाह तारड़ साहब से भी गुजारिश करता कि भाई ये सबको आप कहें कि वो नहीं, लाइव आपने क्या ना, मैं एमडी पीटीवी होता तो मैं अगर होता तो मैं आपको एमडी पीटीवी के साथ चेयरमैन पैमरा भी बना देता। ताकि आपके हुक्म प्राइवेट टीवी चैनलों पर भी। उसकी वजह ये है कि देखिए, मुझे वो एक शरीफ आदमी याद आ जाता है जिसका नाम अहमद शरीफ, ठीक है। उसने कहा था कि जब सारे मुल्क में शरीफ है, जब हम आपको मारेंगे ना तो फिर हम नहीं बताएंगे नहीं, आपको दुनिया बताएगी। दुनिया बताएगी सर, दुनिया नहीं, उनके घर के अंदर पार्लियामेंट ने बताया कि आपको मार पिटी है, आपकी बेइज्जती हुई है, पाने की जगह नहीं मिल रही रजी दादा। सर, उनके तज्जिया निगार, उनके सीनियर सहाफी ये कहते हैं कि हमारे फौजियों की लाशें आ रही थी, हमें बताया जा रहा था कि लाहौर को बर्बाद कर दिया है। वो कह रहे थे कि हम अपने टीवी चैनलों पे भारत पे सुन रहे थे, देख रहे थे कि कराची को फीती फीती कर दिया गया है। और कहते हैं अमलन क्या हुआ, अमलन ये हुआ कि एक जहाज गिरा, दूसरा गिरा, राफेल गिरा, मतलब त्यारे गिरे। असेंबली में किया था कित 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 जहाज गिरा के दिखाए थे। रजी दादा बहुत अच्छी बात कर रहे थे कि ये जो अभी भी झूठ बोले वो प्रोपेगेंडा हो रहा है मीडिया और सोशल मीडिया में, अमीन साहब, इस पे भी प्रोपेगेंडा हो रहा है। वो जो हम जंग को लेके भी और अभी 9 मई के केसेस को भी लेके, क्योंकि वो एक जमात ही ऐसी है जिसको रजी दादा पता नहीं कौन सी जमात है, डैश डैश कहते हैं, वो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। वही वाली बात कि अगर ये लाइव दिखा दिया जाए तो दुनिया में कुछ कहने की जरूरत ही नहीं कि उनकी असेंबलियों में हो क्या रहा है, वो खुद बता रहे हैं दुनिया को। नंबर 1 और दूसरा जो घटिया तरीन किरदार एक अदा हुआ है, और वो ये है कि वफाक के एक यूनिट के सरबराह ने जिस तरह से पाकिस्तान और पाकिस्तान के ऊपर इल्जाम लगाया है, और भारत वो इल्जाम उठा के फेटफ के पास चला गया कि ये देखें जनाब, ठीक है, इन पर पाबंदी कितनी गैर जिम्मेदाराना हरकत है कि आप एन उस वक्त जब हमारे बेटे कुर्बानियां दे रहे, ठीक है, और जब हम रोजाना बिला नागा हम अपने जवानों की लाशें वसूल कर रहे हैं, शोहदा की, ठीक है, और उस वक्त आप खड़े होकर उनके ऊपर इल्जाम लगाएं। आप या तो खुद वहां पे अमन बहाल कर लेना, जब हमारे पास कन्फर्म इंफॉर्मेशन है कि आलमी दहशतगर्द इस वक्त यहाँ पे आके छुपे हुए हैं, और वो कन्फर्म इंफॉर्मेशन हम एक से जायद जरियों से कन्फर्म करने के बाद, पूछने के बाद, जब वो मतलब कि 3-4 दफा कन्फर्म हो जाती है, तय हो जाता है, एस्टेब्लिश हो जाता है, तो फिर हम वहां पे जब ऑपरेशन करती हैं हमारे अदारे, आप एन उस वक्त बैठ के एक वीडियो पैगाम जारी करके दुश्मन का केस मजबूत करते हैं। यार आप क्या लोग हैं यार, मतलब आप क्या है? मतलब मैं ये अगर ये कहूं
पाकिस्तान पे जब कोई हसास वक्त आया, मुश्किल वक्त आया, जब कहीं पाकिस्तान ने गर्दन सीधी रख के अपनी सरजमीन, अपनी बॉर्डर को महफूज करना चाहा, इस चवल जमात ने, मैं ये अल्फाज इस्तेमाल करने लगा हूं क्योंकि इनके अंदर, मैं आपको बताऊं, 100 घरों में लड़ाई होती है, 100 झगड़े होते हैं, लेकिन कोई शख्स अपनी मां, अपने बाप के खिलाफ बात नहीं करता। ये इतनी गंदी जमात है कि हर उस वक्त जब पाकिस्तान हसास मसले पे खड़ा होता है, जब वो अपना कौमी परचम सर बुलंद कर रहा है, लहराता हुआ कौमी परचम सारी दुनिया को नजर आता है, ये उस वक्त IMF के सामने जाके पाकिस्तान के खिलाफ मुजाहरे करते हैं। ये उस वक्त दुश्मन को जाके कहते हैं कि इनके ऊपर मुआशी पाबंदियां लगाए। ये कहते हैं झूठो झूठ, ऐसा झूठ बोलते हैं जिससे पाकिस्तान की सालमियत को खुदा न खास्ता हो तो कुछ नहीं सकता, लेकिन ये अपनी जहनियत बता रहे हैं कि वो पाकिस्तान के लॉयल नहीं है, अपने मफादात के लॉयल है, अपना इक्तदार मांगते हैं। एक पॉइंट मेरा ले ले, कहते हैं गेट नंबर 5 से बस जाने की इजाजत है। पाकिस्तान और धरती और माँ, वो जो अपनी माएं बहनें सड़कों पे ला के लोगों की क्या करते हैं? हमारे IMF के पास शिकायत लेके पाकिस्तान के खिलाफ कौन गया? 2 पार्टियां गई हैं, एक मोदी की भाजपा पार्टी और एक PTI की पार्टी, ये 2 पार्टियां गई हैं। उसके बाद एशियाई तरक्कियाती बैंक को खत किसने लिखा? मोदी ने और PTI ने, ठीक है। उसके बाद FATF को खत किसने लिखा या किसने जाके कहा? मोदी ने और PTI ने। सही बात है, भाजपा ने और PTI ने। यार भाजपा, अब तो PTI हमें भाजपा की पाकिस्तान के अंदर एक्सटेंशन लगती है, ठीक है। मतलब कि आप अंदाजा करें कि जो भी एंटी पाकिस्तान एक्टिविटी हो रही है उसमें भारत तो करे यार, वो हमारा असली दुश्मन है, ठीक है। ये अपने वही हरकत PTI करती हुई पाई जाती है। और मेरा मतलब है कि किसी भी फोरम के ऊपर आपने ह्यूमन राइट्स के हवाले से अमेरिका के अंदर कांग्रेस को और सेनेटर को जो जाके ब्रीफ किया और लॉबिंग की और पाकिस्तान के सिपा सलार के ऊपर अमेरिका में दाखिले पे पाबंदी लगवाने के लिए करारदाद पास करवाने की कोशिश की, ये इससे पहले सरगर्मी भाजपा सरकार कर रही थी। हम सारे की भाजपा सरकार की बात करें तो भाजपा और PTI एक पेज पे मुझे क्यों नजर आते? मैं किसी पे इल्जाम नहीं लगाना चाह रहा, खुदारा ये ना समझा जाए, लेकिन भाजपा और PTI हमेशा पाकिस्तान के खिलाफ एक पेज पे क्यों नजर आते हैं? मुझे एक गल समझ नहीं आई। मैं ये तो उनको पता है और हमें भी पता है, लेकिन वो जो मर्जी बात करें। अब अगर भारतीय पार्लियामेंट की बात करें तो वहां ट्रंप जो आपके दोस्त है ना, वो उनके गले की हड्डी बने हुए हैं, मोदी के गले की। सर वो हड्डी नहीं बने। 32 से 34 बार ये कह चुके हैं रजी दादा कि मैंने भारत को पाकिस्तान से बचाया, और मोदी सरकार कह रही है, एक डायलॉग ले लो, वो कहता है मोदी पता है ना मार पड़ रही थी पाकिस्तान से, मोदी पार्लियामेंट में आके मुकर गया रजी दादा, तुमने मुझे कहा था, और तुमने मुझे कहा था, मैंने छुड़वाया मोदी पार्लियामेंट में आके। अब सवाल पूछे जा रहे हैं। मुझे तो भारत की लोकसभा में राहुल गांधी का ये फिक्रा मेरी कान में बार बार गूंजा है। रजी दादा, वो अल्फाज मेरे कान में गूंज रहे हैं। उसने मोदी सरकार को ललकारते हुए ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस लोकसभा में ये कहा कि अगर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब को अमेरिकी सदर पार्लियामेंट में वाशिंगटन DC में बुला के लंच में, व्हाइट हाउस में लंच करा सकता है, तो वेयर इज आवर प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया? अगर वो सच्चा है तो स्टेटमेंट क्यों नहीं जारी करता? चलो, अगर पाकिस्तान ने चाइना के साथ दोस्ती, प्यार, मोहब्बत, बाहमी जो जिसको कहते हैं ना कि दिफाई ताउन और हर स्ट्रेटेजिकल उनके जो मोहब्बत प्यार है उसमें ये इतने बुलंद है, अगर मोदी वजीर आजम इंडिया चीन के साथ बेहतर ताल्लुकात में है तो ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस आकर क्यों नहीं कहता कि मेरे चीन के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, अमेरिका के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं? उसकी जुबान को ताला क्यों लग गया? कितनी जबरदस्त। और वो हमारे फील्ड मार्शल की तारीफ कर रहे हैं। हमारे ना एक और भी वो चीन का जिक्र आ गया तो मैंने कहा कि आज चीन का भी, हाँ बिल्कुल, पीपल्स लिबरेशन 98 पीपल्स लिबरेशन आर्मी जो है वो जो और उसकी आज फाउंडेशन डे था, यौम तासीस था,
اور اس کے اوپر 98 GHQ نے پاکستان کیا بات آرمی نے ایک GHQ فنکشن رکھا بالکل۔ اور ان کو آنر کرنے کے لیے، اور اس کی بنیادی طور پہ وجہ یہ ہے کہ میں نے اس پروگرام کے اندر آپ کی خدمت میں عرض بھی کیا تھا کہ پہلے پاکستان اور چین جو تھے وہ آہنی بھائی تھے، آئرن کلیڈ بردر تھے، ٹھیک ہے، اب پلیٹینم پر کلیڈ بردر ہو گئے، کیونکہ پلیٹینم جو ہوتا ہے وہ لوہے سے زیادہ سخت ہوتا ہے اور بالکل۔ ہارڈ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو اب پلیٹینم کلیڈ بردر ہو گئے ہیں، اور اس کے نتیجے کے اندر یہ جو ہمارا دفاعی تعاون ہے یہ نیکسٹ لیول تک جانے لگا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ اس کو آپ یوں ہی سمجھ لیں کہ بنیادی طور پہ اب جو پاکستان ایک تو ہے نا ریاست دیکھیں پاکستان کے چین کے ساتھ تعلقات 3 لیئرز پہ مشتمل ہیں۔ اوکے، پاکستان کی حکومت کا چین کی حکومت کے ساتھ ایک تعلق ہے، ٹھیک ہے جی، پاکستان کی فوج کا چین کی فوج کے ساتھ ایک دوسرا تعلق ہے، یہ پیرلل اس میں تعلق کوئی دو رائے ٹھیک ہے، نہیں۔ اور پاکستان کی عوام کا چین کی عوام کے ساتھ ایک اور تعلق ہے، اور میں آپ سے عرض کروں اس وقت جو 60,000 سے زائد بچے پاکستانی وہ وہاں پہ پڑھ رہے ہیں، ابھی پچھلے دنوں ایگریکلچر گریجویٹس جو ہیں وہ ادھر بھیجا پرائم گیا ہے۔ منسٹر کے اسپیشل انیشیٹو کے اوپر چائنا مزید ٹریننگ کے لیے گئے ہیں، اور وہ پورے پاکستان سے میرٹ کے اوپر چنے گئے ہیں، وہ وہاں پہ جا کے فردر ٹریننگ لیں گے اور واپس آگے پاکستان میں زراعت میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ یہ جو 60,000 بچہ ہمارا پڑھ رہا ہے نا وہاں پہ، وہ 60,000 فیملیز جو ہیں وہ چین کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، اور ان کے علاوہ بھی ہزاروں بلکہ لاکھوں کہنے کی مجھے اجازت دیجیے ہمارے بچے ایسے ہیں جو وہاں سے گریجویٹ کر کے وہیں پہ ہی ملازم ہو چکے ہوئے ہیں، ایسے ٹھیک ہے، تو ایسی یہ ہمارے 3 لیئر ریلیشن ہے۔ آج جو اظہار تھا وہ ہمارے جو آرمی ٹو آرمی ریلیشن ہے نا اس کا اظہار تھا، اور پاک فوج نے یہ ایک ٹوکن آف تھینکس بھی تھا اس سپورٹ کے لیے جو کہ 6 مئی سے لے کے 10 مئی تک پیپل لبریشن آرمی نے پاکستان کو اور پاکستان کی آرمی کو فراہم کی، یہ ایک اس کا ٹوکن آف تھینک بھی تھا۔ اور یہاں پہ موجود چین کے سفارتکار اور دفاعی اتاشی کے علاوہ دیگر ذمہ داران جو تھے نا وہ موجود تھے، انہوں نے بھی اس موقع کے اوپر شرکت کی ہے، تو میرا مطلب ہے کہ یہ بڑا اچھا جیسچر ہے۔ اور اس موقع پہ ہمارے فیلڈ مارشل صاحب نے جو خوبصورت بات کی ہے کیک کٹنگ سیریمنی میں، رضی دادا شمائلہ، میں کہتا ہوں جی کیا الفاظ انہوں نے استعمال کیے، انہوں نے کہا کہ دونوں ممالک کا جو تعلق ہے پیپل ٹو پیپل، اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ، آرمی ٹو آرمی، یہ خطے میں امن سلامتی خوشحالی کی ضمانت ہے، لیکن ایسے امن سلامتی خوشحالی کے دور میں اگر کوئی فتنہ ملک سر اٹھانے کی کوشش کرے تو پھر پاکستان کے شہین اچھا اس میں آخری بات آپ بات کریں، میں عرض کروں کہ ایک بات جو بھارت نے اور بھاجپا نے خاص طور پہ 6 مئی 2025 سے پہلے پوری دنیا کو بیچی ہوئی تھی، وہ یہ تھی کہ اس خطے میں امن رکھنے کے لیے جو فلکرم ہے، جو توازن ہے، وہ بھارت ہے، ٹھیک ہے، طاقت کا توازن بھارت برقرار رکھتا ہے۔ الحمدللہ ہم نے 10 مئی کو یہ ثابت کر دیا کہ وہ نیٹ سیکیورٹی پرووائیڈر نہیں ہے، ہم نیٹ سیکیورٹی پرووائیڈر ہیں۔ اس خطے میں کوئی بھی دہشت گرد ہو، کوئی بھی فسادی ہو جو کہ فساد پیدا کرنا چاہے، اس کو اگر ہینڈل کر سکتے ہیں تو ہم کر سکتے ہیں۔ وار اگینسٹ ٹیرر کے اندر ہم نے کام کیا اور قربانیاں دی ہیں، اور اب بھی اگر بھارت یا اس جیسا کوئی بھی سرفرا جو ہے اس کو اگر کوئی سر اٹھائے گا خطے میں، کوئی درد ہوگی، کہیں پہ تکلیف ہوگی، تو ہم اس کا علاج کرنا بخوبی جانتے ہیں۔ اتنے یہ سالوں جو سے فلکرم شفٹ ہوا ہے نا نیٹ سیکیورٹی پرووائیڈر کا، یہ تاریخ بدلی ہے۔ نہیں اس میں تو امریکی صدر نے ہماری تعریف کر دی، میں کہتا ہوں پھر مجھے الفاظ جو زبانی میرے کانوں میں دماغ میں گونجتے ہیں، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے ایسی بات کرتے ہیں کہ مودی کی ایسی تیسی پھیر دیتے ہیں۔ اب انہوں نے دہشت گردی کے خلاف عالمی جنگ میں، خطے کی جنگ میں، دہشت گردی کے خلاف جنگ میں امریکی صدر صاحب نے کہا ہے کہ پاکستان کا مثبت رول ہے،
रिकॉग्नाइज रसीद दादा और अमीन साहब, अच्छा खासा भरम बना हुआ था मोदी का इतने सालों से भारत का, ठीक है, बना हुआ था ना। बड़ा समझाया उनके एयरफोर्स ने, उनकी आर्मी ने, उनके चीफ्स ने भी कि हम जंग नहीं करना चाहते, लेकिन वो कहते हैं ना कि अल्लाह ताला जब भी मारते हैं वो नीचे आके कोई डंडे छोटे तो नहीं मारते, वो बंदे की मत मारते हैं। तो मोदी के साथ बस ऐसा ही हुआ, मोदी की मत मारी और मोदी को फिर हमसे रुस्वा होना पड़ा पूरी दुनिया के सामने। अपना ख्याल रखिएगा, प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ, हमें इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। बार बार